बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि शुमाली वजीरिस्तान के इलाके स्पिनबाब में सिक्योरिटी फोर्सेस और ख्वारिज के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। पाक फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी एहलकारों से स्पिनबाब में फायरिंग के तबादले में 6 ख्वारिज हलाक हुए। शदीद फायरिंग के तबादले के दौरान लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत और 5 जवान शहीद हुए। लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन की क़यादत कर रहे थे। इससे कबल कानून नाफिज करने वाले इदारों से सवात के इलाके चारबाग में इंटेलिजेंस बेस मुश्तरका ऑपरेशन किया गया था। इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के मुताबिक सवात में फायरिंग के तबादले के बाद खारजी सरखना अताउल्ला उर्फ मेहरान समेत 2 ख्वारिज हलाक हुए थे। ISPR का कहना था कि ऑपरेशन में एक खारजी को जख्मी हालत में गिरफ्तार भी किया गया और खारजी अताउल्ला उर्फ मेहरान इलाके में दहशतगर्दी के मुतादिद सरगर्मियों में मुलव्विस था। अब आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आज मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में एहतजाज के कॉल पर लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। पुलिस ने शहर के खारिजी रास्ते कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिए हैं। मीनार पाकिस्तान जाने वाले भी तमाम रास्ते सील कर दिए गए। लाहौर में रेलवे स्टेशन, मीनार पाकिस्तान ग्राउंड और लारी अड्डे को जाने वाली सड़कों और दीगर मकामात पर भी कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। ताहम शहर में ट्रैफिक के मामूल के मुताबिक चल रही है। इसके साथ रेंजर्स के दस्ते भी सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि पुलिस 2500 से जायद कारकुनों को हिरासत में ले चुकी है। जबकि इंतजामिया पहले ही मीनार पाकिस्तान के इतराफ में बड़ी तादाद में कंटेनर्स पहुंचा चुकी है। गुज़िश्ता रोज लाहौर में पुलिस ने एहतजाज के हवाले से जिन PTI कारकुनों को गिरफ्तार किया है, इन्हें शरपसंद अनासिर डिक्लेयर कर दिया गया। साथ ही साथ PTI के 1590 कारकुनान की गिरफ्तारी के अहकामात भी जारी कर दिए गए। PTI के इस्लामाबाद डी चौक के बाद आज लाहौर मीनार पाकिस्तान पर एहतजाज की कॉल। अली अमीन गंडापुर का काफिला बुरहान इंटरचेंज से डी चौक की जानिब रवाना है। रुकना नहीं, आगे बढ़ते रहना है, मंजिल डी चौक है, अली अमीन गंडापुर के कारकुनान को हिदायत। दूसरी जानिब फौजी दस्ते सुबह सवेरे डी चौक के अतराफ गश्त करने लगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के पेश नज़र मीनार पाकिस्तान में इंतजामिया ने मीनार पाकिस्तान में पानी छोड़ दिया है, जबकि पार्क को भी बंद कर दिया गया है। और सूबाई हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। मीनार पाकिस्तान जाने वाले तमाम रास्ते सील कर दिए गए। हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी तैनात है और लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर कंटेनर्स भी पहुंचा दिए गए। मीनार पाकिस्तान के अतराफ के रास्ते कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहौर में एहतजाज। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर काफिले के साथ मीनार पाकिस्तान की जानिब रवां दवा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की PTI को वार्निंग। कहते हैं कल भी कहा था एहतजाज का वक्त नहीं है, आज भी कहता हूँ रुक जाएं, वरना संगीन सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। सवाल करें उन लोगों से जो ये कह रहे हैं कि ये पूरा मन एहतजाज है। पहली बात कि फायरिंग और ये भी एविडेंस मौजूद हैं कि चैट्स में, ग्रुप्स में जिनमें ऑर्गेनाइज किया जा रहा था कि आप लोग पहुँचें और इकट्ठे होके जाना है, वेपन्स लेके आएँ। ये बन्नू और ट्राइबल एरियाज के जितने लोग आ रहे हैं वो सबको इंस्ट्रक्शन दी गई कि आप वेपन लेके जाएं। दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 10 साल के बाद PTI ने वही साजिश इख्तियार की है। 2014 में भी चीनी वज़ीर आज़म की आमद पर धरना दिया गया था। अब शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मौके पर भी यही सब किया जा रहा है। अब मुसल्लह जत्थे आ रहे हैं जिनमें सैकड़ों अफगानी मौजूद हैं।
उनके एहतजाज से अफगानियों की गिरफ्तारियां भी हुई हैं और वज़ीर दिफा ने कहा कि पता नहीं गिरफ्तार होने वाले तालिबान या कौन हैं। PTI की एक मुसल्लह तंजीम है जो अफगानिस्तान से यहाँ मुंतकिल की गई। इन जत्थों की क़यादत वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कर रहे हैं। एक सूबे का वज़ीर आला दूसरे सूबे पर हमले कर रहा है और इस सब के लिए सरकारी पैसा और वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अफसोस का मकाम है कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा को धरने में शिरकत की दावत दी गई। एक तरफ ये अफगानियों को दावत दे रहे हैं और दूसरी जानिब भारत को भी बुलाया जा रहा है। PTI से पूछता हूँ कि ऐसा बयान क्यों दिया गया। उन्होंने मजीद कहा कि जब मुसल्लह जत्थे आ रहे हों तो वफाकी हुकूमत का रिस्पांस क्या होना चाहिए। इक़्तिदार की महरूमी में पाकिस्तान के साथ वफादारी को भी मलियामेट कर दिया गया। बानी PTI ने अपने दौर में पूरी अपोजिशन को जेल में डाल दिया था। हमारी जानिब से कभी पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ बात नहीं की गई। उन्होंने अपनी पाकिस्तानियत को सवालिया निशान बना दिया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर इस वक्त वज़ीर आला हाउस पहुंच चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर इस वक्त KPK हाउस पहुंच चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर KPK हाउस पहुंच चुके हैं। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर KPK हाउस पहुंच चुके हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर इस वक्त KPK हाउस पहुंच चुके हैं। नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर इस वक्त KPK हाउस पहुंच चुके हैं और वो अहम मुलाकातें भी करने वाले हैं, जबकि वो अहम सियासी रहनुमाओं से भी इस वक्त मुलाकातें करेंगे। लाहौर की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू की जाएगी। आज नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं कि एहतजाज का इंदिया दिया गया था, एहतजाज की कॉल दी गई थी और इस वक्त वज़ीर आला KP जो है वो पहुंच चुके हैं KPK हाउस में, जहां पर वो अहम मुलाकातें करने वाले हैं। अहम सियासी सूरत हाल के हवाले से भी इस मौके पर गुफ्तगू किए जाने का इम्कान है और आपको अब ये ताज़ा तरीन अपडेट दे रहे हैं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर KP हाउस पहुँच गए हैं। वो उनकी जानिब से अहम मुलाकातें की जाएंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से भी लाहे अमल मुरतब करेंगे। अब आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि दुनिया के कई ममालिक के सरबराहान पाकिस्तान आ रहे हैं। पाकिस्तान को अल्लाह ने ये इज़्ज़त बख्शी है कि वज़ीर आज़म जनरल असम्बली में सबके सामने जब तमाम दुनिया के ममालिक के नुमाइंदे वहाँ मौजूद थे, न सिर्फ फ़लस्तीन के मुकदमे के हवाले से भरपूर आवाज़ उठाई बल्कि कश्मीर कॉज के लिए भी आवाज़ बुलंद की। उन्होंने कहा कि जब मलेशिया के वज़ीर आज़म पाकिस्तान में मौजूद थे तो PTI ने फैसला किया कि इस दौरान चौक की जानिब मार्च किया जाए। एक जानिब दुनिया पाकिस्तान में सरमायाकारी की जानिब राग़िब हो रही है, मईशत बेहतरी की जानिब जा रही है, हुकूमती मामलात में इस्लाहात लाई जा रही हैं और दूसरी जानिब इंतशार, तशद्दुद और तबाही और बर्बादी का मंजर है और वो है खैबर पख्तूनख्वा का सूबा। अताउल्लाह तारर का कहना था कि ये धरने और मार्च आखिर क्यों किए जा रहे हैं। इसकी वजह यह है कि इन्हें कभी पाकिस्तान की तरक्की काबिले कबूल नहीं थी और ना ही आज है। इनको मरोड़ उठ रहे हैं, रात को नींद नहीं आती, हमें मुल्क की हालात को देखकर नींद नहीं आती और इन्हें पाकिस्तान को तरक्की करता देखकर नींद नहीं आती। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि PTI के काफिले से पुलिस पर आंसू गैस के शेल फायर किए गए, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान काफिले में शामिल 120 अफगान बाशिंदे भी पकड़े गए हैं। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि चेक कर रहे हैं कि उनके पास आंसू गैस के शेल कैसे और कहां से आए, पुलिस पर फायरिंग की गई, ये कैसा पुरअमन एहतजाज है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि सवाल ये भी है कि इस एहतजाज में अफगान बाशिंदे कैसे आए। पत्थरगढ़ में पुलिस पर फायरिंग हुई है और उन्होंने कहा कि जिससे 85 पुलिस वाले जख्मी हुए हैं और उन्होंने कहा कि अपना एहतजाज है तो अफगान शहरी कहाँ से आ रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल के जिम्मेदार वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं। PTI के कारकुनान मुसलसल अमलाक पर हमला कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि मुझे नहीं लगता कि PTI के लोग अपने अज़ाइम से हटने पर तैयार हैं। उनको बहुत समझाने की कोशिश की है लेकिन उनके अज़ाइम कुछ और लग रहे हैं।
مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کی شرکت کا اعلان دونوں ممالک کے تعلقات کے لیے اچھی خبر ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے اپنے بیان میں کہا کہ پی ٹی آئی نے تمام ایس سی او رہنماؤں میں سے صرف بھارتی وزیر خارجہ کو اپنے احتجاج سے خطاب کی دعوت دی۔ انہوں نے کہا کہ بہتر ہوگا کہ پی ٹی آئی جے شنکر کو 200 سے زیادہ دفاعی تنصیبات اور شہداء کے تباہ شدہ مزاروں پر بھی لے جائے تاکہ پی ٹی آئی اور بھارت ہمیشہ کے لیے لازوال رشتوں میں بندھ جائیں۔ عرفان صدیقی نے مزید کہا کہ ایس سی او اجلاس میں بھارتی وزیر خارجہ کی شرکت کا اعلان دونوں ممالک کے تعلقات کے لیے اچھی خبر ہے۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ ہم میں وطن پاکستان ہے اور انہوں نے کہا ہم محب وطن پاکستانی ہیں، اسلام آباد پر یلغار کرنے نہیں چاہ رہے۔ پولیس راستوں میں ہمارے لیے رکاوٹیں کھڑی نہ کرے۔ پولیس، فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا احترام کرتے ہیں۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ علی امین گنڈاپور کا قافلہ اپنی منزل کی طرف دوبارہ روانہ ہو گیا ہے۔ بیرسٹر محمد علی سیف نے کہا کہ مزید رکاوٹیں نہ ہوں تو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور 1 گھنٹے میں ڈی چوک پہنچ جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم محب وطن پاکستانی ہیں، اسلام آباد پر یلغار کرنے نہیں جا رہے۔ پولیس راستوں میں ہمارے لیے رکاوٹیں کھڑی نہ کرے۔ پولیس، فوج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا احترام کرتے ہیں۔ بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ ہم اپنے آئینی اور قانونی حق کے لیے نکلے ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں سے درخواست ہے کہ عوام سے نہ ٹکرائیں۔ بانی پی ٹی آئی کی کال پر واپس ہوں گے اور کوئی آپشن نہیں۔ اب آپ کو بتائیں کہ کراچی بار ایسوسی ایشن نے پریکٹس اینڈ پروسیجر صدارتی ترمیمی آرڈیننس کے خلاف مذمتی قرارداد منظور کر لی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ کراچی بار کو عدلیہ کی آزادی اور جمہوریت کے اصولوں کو درپیش چیلنجوں پر سخت تحفظات ہیں۔ کراچی بار پریکٹس اینڈ پروسیجر صدارتی ترمیمی آرڈیننس کو پارلیمنٹ میں زیر بحث لائے بغیر پاس کرنے کی سخت مذمت کرتی ہے۔ قرارداد میں کہا گیا کہ آرڈیننس عدلیہ کے فیصلوں پر اثر انداز ہوگا اور اس سے ہارس ٹریڈنگ کی راہیں بھی ہموار ہوں گی۔ ایس آئی ایف سی کی معاونت سے سی پیک کے دوسرے مرحلے میں زرعی اور صنعتی معاہدوں پر دستخط ہو گئے۔ سی پیک کے دوسرے مرحلے کا آغاز پاکستان اور چین کے مابین متعدد نئے معاہدوں پر دستخط سے ہو گیا اور جس میں زراعت صنعت کو بالخصوص شامل کیا گیا ہے۔ معاہدے کی رو سے حکومتی اقدامات کے ذریعے ملک کی زرعی اور صنعتی شعبے میں ترقی کے لیے معیاری پیداواری صلاحیت کو بہتر بنایا جائے گا۔ پاکستان کی انٹرنیشنل انویشن پارک لمیٹڈ اور چائنا نیشنل سیریلز آئلز اینڈ فوڈ سیفٹس کے درمیان بیجنگ میں زرعی شعبے میں $400 ملین تک کی مالیت کا معاہدہ طے پا گیا۔ اس معاہدے کے تحت بہت سی پاکستانی مصنوعات کو عالمی مارکیٹ تک ڈیوٹی فری رسائی مل سکے گی۔ اس معاہدے کے تحت پاکستان پاک چین فری ٹریڈ ایگریمنٹ کے ذریعے پوری یورپی یونین، برطانیہ اور چین سمیت بڑی عالمی معیشتوں تک تجارتی معاہدوں کی بنیاد پر رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے 2014 کے دھرنے کے خلاف درخواستیں 10 سال بعد لاہور ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی فل بینچ 10 اکتوبر کو سماعت کرے گا۔ تحریک انصاف کے دھرنے کے خلاف درخواست دائر کرنے والے وکیل اے کے ڈوگر انتقال کر چکے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس کی جانب سے اس حوالے سے کاز لسٹ جاری کر دی گئی ہے۔ 2014 میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی اور پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ طاہر القادری کے خلاف درخواست گزار اے کے ڈوگر سمیت دیگر نے دائر کی تھیں۔ دوسری جانب حکومت نے فلسطین سے متعلق 7 اکتوبر کو آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ 7 اکتوبر کو پاکستان بھر میں فلسطین بہن بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا جائے گا۔ فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کے خلاف اجتماعات اور سیمینار بھی منعقد کیے جائیں گے۔ آل پارٹیز کانفرنس میں صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف شرکت کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو
صدر اور وزیر اعظم کی جانب سے کل جماعتی کانفرنس کی میزبانی کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ غزہ پر قابض افواج کے قتل عام کا دائرہ لبنان تک پھیل چکا. غزہ میں قتل عام سے شروع جنگ کا پورے خطے کو لپیٹ میں لینے کا خطرہ ہے. پوری قوم کو سامراجی صہیونی ایجنڈے کے خلاف ایک آواز ہونا چاہیے. اب آپ کو بتائیں کہ لاہور کی عدالت نے صوبہ پنجاب کے تمام اسکول اور کالجوں کی بسوں پر بچوں کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت دینے کی ہدایت جاری کر دی. اس حوالے سے حکم نامہ بھی جاری کر دیا گیا جس میں طلبہ کو پک اینڈ ڈراپ نہ دینے والے اسکولوں کالجز کے خلاف کارروائی کا حکم دیا گیا. لاہور ہائی کورٹ کے حکم نامے کے مطابق محکمہ اسکول ایجوکیشن عدالتی احکامات نہ ماننے والے اسکول اور کالجز کے خلاف سخت کارروائی کرے گا. اس سلسلے میں لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے مقامی شہری ہارون فاروق سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی اور دھند کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر تحریری حکم جاری کر دیا. صحت کے حوالے سے خبر شامل کریں تو پنجاب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی وائرس کے 142 کیسز رپورٹ ہوئے. محکمہ صحت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ رواں سال اب تک 2369 ڈینگی وائرس کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران راولپنڈی سے 130، لاہور اور میاں والی سے 3 ڈینگی کے کیسز رپورٹ ہوئے. اس کے علاوہ اٹک، بہاولپور اور ساہیوال سے بھی ایک ڈینگی وائرس کا کیس رپورٹ ہوا ہے. ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کا کہنا ہے کہ کراچی میں مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کے باغ جناح میں ہونے والے پروگرام کے لیے پولیس کی بھاری نفری تعینات کی جائے گی. اسد رضا نے بتایا کہ شرکا کو تلاشی کے باغ جناح میں جانے کی اجازت دی جائے گی. سیکیورٹی کے لیے 8 واک تھرو گیٹ نصب کیے جائیں گے. ڈی آئی جی ساؤتھ کا کہنا ہے کہ شرکا چودھری خلیق الزما روڈ کے گیٹ سے باغ جناح میں داخل ہوں گے. انہوں نے کہا کہ خواتین کے لیے باغ جناح میں داخلے کے لیے علیحدہ پوائنٹ ہوگا. اور وفاقی ادارہ شماریات کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ملک میں دوسرے ہفتے میں مہنگائی کی شرح میں اضافہ ہوا ہے اور 21 اشیاء ضروریہ کی قیمتیں مزید بڑھ گئی ہیں. ملک میں دوسرے ہفتے میں ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں 0.4% اضافہ ہوا جس کے بعد سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں بھی اضافہ دیکھا گیا ہے اور بڑھ کر 13.8% پر پہنچ چکی ہے. وفاقی ادارہ شماریات کی جانب سے جاری کردہ مہنگائی کی ہفتہ وار رپورٹ کے مطابق حالیہ ہفتے میں روزمرہ استعمال کی 21 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ اور 10 ضروری اشیاء کی قیمتوں میں کمی جبکہ 20 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا. اور اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز.